गई हमें, तो ठरक किसकी बढ़ गई? बोलो, मर्दों की। औरत को पर्दे में आने से मर्दों का बेड़ा गर्क होता है। सारे काम औरत को तबाह बर्बाद करने वाले, मर्दों की अय्याशियों वाले, और लेबल क्या लगाया जा रहा है? औरत के हुकूक। अब ये जो आया ना एक एंकर साहब है बड़ी बड़ी मूंछों वाले, मोहतरम ने ये कहा कि औरत की आज़ादी की बात की ना उन्होंने, कि जाएं ये जॉब करें, ये करें, वो करें। मुझे एक बात बताओ, जॉब करना आज़ादी है या जिम्मेदारी है? यानी ऐसे ही है जैसे कह रहे हैं औरत कमाने में आज़ाद है। वो पागल के बच्चों, कमाना मर्द की जिम्मेदारी है तो औरत इस जिम्मेदारी से आज़ाद है, यूं कहा जाएगा। ये ऐसे ही है, आपकी कमर पे मैंने एक बोरा उठा के रख दिया, आप कह रहे हो अबे क्या कर रहे हो मौली साहब? मैं कह रहा हूं यार मुझसे उठ नहीं रहा, ये ट्रक में तू रख दे। आप कह रहे हो यार अपना काम खुद करो। मैं कह रहा हूं तुम आज़ाद हो, तुम उठा सकते हो, ये बोरा उठाओ, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। उठाओ ये बोरा, रखो वहां पे, मत किसी पे बोझ बनो, अपना बोझ खुद उठाओ। आप अगर एक नंबर के बेवकूफ हो गए ना, आप इन बातों में आ जाओगे और आप बोलोगे यार मुफ्ती साहब अकलमंद हो गए, तो आप बोलोगे मुफ्ती साहब ये आपकी जिम्मेदारी थी। तो आजादी का मतलब तो ये होगा कि जो आपकी जिम्मेदारी है मुझे उससे आजाद कर दो। आपने तो अपनी जिम्मेदारी से दस्तबरदार हो गए और मेरे ऊपर बोझ डाल दिया, और इस बोझ को आप क्या कह रहे हो? बोझ उठाने में तुम आजाद। इस्लाम ने पूरी जिंदगी कमाने की जिम्मेदारी आदमी पे डाली है। बे तू कमा के बहनों को भी खिलाएगा, बेटियों को भी खिलाएगा, मां को भी खिलाएगा, बीवी को भी खिलाएगा। ये पेड़े खाएंगी बैठ के। इन कमबख्तों ने क्या किया? नहीं तुम आजाद हो, तुम आजाद हो। उस आजादी का नतीजा देख लो, बच्चे भी पाल रही हैं, जॉब भी कर रही हैं, और बताया कि तुम्हें हम वहां देखना चाहते हैं, वहां 1% या 5% औरतें जाएंगी, और पाकिस्तान में तो ये भी मुमकिन नहीं है। बाकी 95% का बेड़ा गर्क होगा। कल एक लड़की आई, पूछने लगी कि मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ, मेरा बहुत ज़्यादा शौक है। मैंने डॉक्टर अफान की वो वीडियो देखी हुई थी, और वैसे भी हालात भी देखे हुए हैं ना। मैंने कहा देखो, कोई जानने वाली खातून थी, अब मैंने कहा देखो, बच्चियों की तरह थी मेरे। मैंने कहा बेटा देखो, बात यह है लड़कियों के लिए डॉक्टर बनना ज़रूरी है, मैं मानता हूँ इस फील्ड में ख़वातीन की एक बड़ी तादाद का होना ज़रूरी है, लेकिन आप नहीं बनो। वजह उसकी है कि डॉक्टरों का ना हर सोसाइटी में एक मखसूस रेशो होता है कि इतने डॉक्टर होने चाहिए। हमारी सोसाइटी में उससे डबल हो गए हैं। लिहाजा इतना कंपटीशन है इसमें कि आपको स्ट्रेस और डिप्रेशन के अलावा कुछ भी हासिल नहीं होगा। तो डॉक्टर अरफान की भी ये रिपोर्ट है, वो वैसे भी हमें भी नजर आ रहा है ना, हमें खुद ही अपनी आंखों से देख रहे हैं। ये मैं क्यों मिसाल दे रहा हूं? हर सोसाइटी में चंद % लोग होते हैं वहां तक जाने के लिए, लेकिन आपने सब में तहरीक चला दी, सब डॉक्टर बने। एक जमाने में याद है MBA करने का लड़कों को एक चस्का लग गया था, हर बच्चा उठ के MBA कर रहा है। अबे सारे कंपनियों में मैनेजर लग जाओगे तो मातहत कौन होगा? तो वो जब जॉबलेस होना शुरू हुए, फिर मुल्कों में जॉब नहीं है, हम इतना पढ़ लिख लेते हैं। भाई आप जितना जापान में मैंने देखा है अपनी आंखों से, हवाई बात नहीं कर रहा, इंतहाई एजुकेटेड आदमी एक पठान के पास मुलाजिम बन के जॉब कर रहा है। हमारे पठान के पास, पिशावरी पठान के पास 3 पीस सूट टाई में आता है। मैं पहले तो हैरान हो गया, मैंने अपने वो पठान को देखा, वो इतने शलवार का पैंट वाला शड़े माशे करके बैठे हुए हैं, और वो आ रहा है 3 पीस सूट टाई में, जैपनीज बैठा हुआ है। मैंने कहा ये क्या हो रहा है भाई, व्हाट्स गोइंग ऑन? पिशावर का एक पठान, पिशावर के भी किसी गांव का, और ये जैपनीज आपके पास जॉब कर रहा है। ये नतीजा क्या है भाई? जितना भी पढ़ लिख लोगे आप, जापान में तो वैसे भी आबादी कम है ना, तो वो जो पढ़ लिखे जो मखसूस पोस्टें थी चले गए ना उस पर, अब वहां है ही नहीं तो क्या करे? अब वो नतीजा ये निकलेगा चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाएगा, लेकिन जॉब कहां करेगा? जॉब हमारे पठान भाई के पास कर रहा है। वो हमारे पठान भाई ने बोला छोड़ तालीम वालीम ऐसी की तैसी, बिजनेस करो। बिजनेस करके उसने पैसा कमाया, अब चार्टर्ड अकाउंटेंट भी रखे हुए हैं उसने, सही है ना, मजदूरों के लिए क्लिनिक में डॉक्टर भी रखे हुए हैं उसने, सारे। तो ये फितरत फैसला करती है कि इसने क्या बनना है। ये मैं और आप नहीं कह सकते कि इसने ये बनना है तो उसने वो बनना है, तो उसने वो बनना है। कितने लोग बनाने क्या निकले थे बच्चों को, बन क्या गए? फितरत ये फैसला करती है। फितरत से मुराद अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है। इसलिए मेरे भाई ये बात समझ में आ गई, बस बयान खत्म कर रहा हूं। इस्लाम का मुकाबला इस वक्त किससे है? ला मजहबियत से। और ला मजहबियत ने सिर्फ एक चीज को फोकस किया है, ना आपकी दाढ़ी को फोकस किया, ना आपकी पगड़ी को फोकस किया, ना उनको आपकी मस्जिदों से कोई मसला है, ना उनको आपके मदरसों से कोई मसला है। वहां भी बहुत मदरसे, इतने बड़े बड़े मदरसे हैं ना अमेरिका में, और यहां से इतने अच्छे हैं, मेरा दिल चाह रहा था दोबारा मदरसे में दाखिल हो जाऊं, मैं दोबारा से पढ़ना शुरू कर। ऐसे VVIP मदरसे, सब कुछ है, लेकिन वो कहते हैं कि औरत क्या होनी चाहिए? आज़ाद। जब औरत आज़ाद होगी फैमिली सिस्टम तबाह होगा। जब फैमिली सिस्टम तबाह, गैरत महरत खत्म। जब गैरत खत्म, नस्ल बढ़ गई, इस्लाम खुद ही जमीन में धंस जाएगा।
تو اس لیے میرے بھائی میں اس پہ اتنا چیختا رہتا ہوں, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے, ہم دیسی تھے, دیسی ہے, دیسی رہیں گے. بڑے جتنا مرضی پڑھ لکھ لو, میں نے لاس اینجلس میں بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ دیکھے لیکن بالکل دیسی, اپنی اوقات نہیں بھولے. وہ سمجھ آ رہی ہے بات؟ یہاں میٹرک کے بعد آپ کے اسٹائل ہی چینج ہو جاتا ہے. شادی کس سے کرنی ہے ایکچولی؟ مجھے تو ٹک ٹاکر سے شادی کرنی ہے. بچے تو نہیں بھائی, بچے پرانے. ہمارے ایک شاگرد ہے, اب تک بچے نہیں ہوئے, اس کے 40 سال کا ہو گیا ہے, میرا شاگرد ہو کے نہیں ہوئے. میں نے اس کو بولا یار کیا کر رہا ہے تو؟ بڑھاپے میں کہہ رہا ہے ایکچولی استاد جی دیکھیں ابھی میں بہت آگے جانا چاہتا ہوں. بیگم کو بھی بہت آگے لے کے جا رہا ہے, خود بھی کہاں جا رہا ہے؟ یورپ سے پڑھا ہوا ہے نا, خود بھی بہت آگے, اور بیگم کو بھی وہاں دیکھنا چاہ رہا ہے, وہاں. میں اس سے کہتا ہوں بیٹا 40 سال کا تو ہو گیا ہے, اب تو کیا کرے گا؟ میں نے کہا وہاں سے جا کے آنا کہاں ہے تو نے؟ نیچے آنا ہے, گھر میں ہی آنا ہے ریٹائرمنٹ کے بعد. کیا کرے گا تو بڑھاپے میں یار؟ ملازم رکھے گا؟ یہ ہو گئی ہے کھوپڑی خراب. تو اللہ ہمیں اسلام کی قدر کی. بھائی اسلام ماڈرنزم کے خلاف نہیں ہے, ذہن میں رکھنا. میں نے کبھی آپ لوگ کو ترغیب دی کہ شلوار قمیص پہنا کرو؟ کبھی ترغیب دی؟ کبھی میرے بیان میں کہ ہلکی پھلکی ایک بھائی ہمارا قومی لباس ہے ہلکے, کوئی مذہب کوئی ٹاپک بنا کے کبھی میں نے تبلیغ کی کہ یہ نہیں پہنو؟ بھائی یہ کلچر ہے, ہر قوم کا اپنا لباس میں کلچر ہوتا ہے, کسی کا جو بھی کلچر ہے اسلام کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ جتنی مرضی ترقی کریں اسلام کو کوئی لینا دینا نہیں ہے. اسلام چاہتا ہے ترقی کرو بھائی, دنیا سکون میں رہے. اسلام تو نام امن کا ہے. نہ اس مسلمان اسلام یا علماء تعلیم کے خلاف ہے, نہ عورت کی تعلیم کے خلاف, نہ مردوں کی. جتنی زیادہ ایجوکیشن ہوگی اتنا انسان کا دماغ صاف ستھرا ہوتا ہے. لیکن اللہ یہ کہتا ہے رہنا اپنی اوقات میں ہے. سائنس کتنی ترقی کر لے, روٹی اسی طرح سے چبا کے کھانی پڑے گی, انڈا بھی کھانا پڑے گا, مچھلی بھی. یہ نہیں ہوتا کہ ایکچولی 1000 سال پہلے کا انسان کھایا کرتا تھا گندم اور اناج اور گوشت, اب ہم ترقی یافتہ ہم پلاسٹک کی روٹیاں کھائیں گے, یا ہم گرائنڈر میں جوس بنا کے پی لیا کریں گے. نہ ڈاکٹر کہتے ہیں سیب کا جوس کے بجائے سیب کھاؤ جیسے 1000 سال پہلے کا انسان کھایا کرتا تھا. آپ کہتے ہو اب سائنس تبدیل ہو گئی, رات کو جاگیں گے دن میں سوئیں گے. نہ ڈاکٹر کہتے ہیں بھائی 2000 سال پہلے انسان کی صحت کا راز یہ تھا رات کو سوتے تھے دن میں جاگتے تھے. نیچر تبدیل نہیں ہوتی, سائنس چاہے جتنی بھی ترقی کر لے میرے بھائی. تو آپ ترقی کی آڑ میں نیچر سے بغاوت مت کرو. تو نیچر میں جہاں یہ ہے رات کو جلدی سونا صبح جلدی اٹھنا, نیچر میں جہاں یہ ہے کہ آرگینک چیزیں کھانا, ورزش کرنا, بھاگنا دوڑنا, یہ سب چیزیں نیچر میں. اسی طرح نیچر میں خاندانی نظام بنا کے رکھنا بھی نیچر کا حصہ ہے ہماری. نیچر کہتی ہے عورت گھر کی 4 دیواری میں رہے, نیچر کہتی ہے عورت غیر مردوں کے سامنے نہ آئے, نیچر کہتی ہے عورت پراپر ڈریس پہنے. ہو سکتا ہے کوئی سائنٹسٹ کہ پرانے زمانے میں جنگلوں میں عورتیں بغیر کپڑوں کے, بھائی صاحب ایسا کچھ بھی نہیں ہے. پرانے زمانے میں پردہ زیادہ تھا. تو جنگل میں جو آج کے جنگلی انسان نظر آتے ہیں تہذیب سے کٹے ہوئے لوگ ہیں, اس لیے ان کے لباس اتر گئے. ورنہ آدم علیہ السلام اس دنیا میں پہلے انسان تھے. ان سے جب لباس چھینا ہے تو میاں بیوی تھے وہ دونوں, پھر بھی ان کو اتنی فکر تھی فتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ, جنت سے درختوں کے پتے اپنے اوپر ڈھانپنے لگے تھے, حالانکہ کوئی نامحرم وہاں موجود نہیں تھا. انسان کی نیچر میں ہمیشہ سے لباس ہے, ہم بندروں کی نسل نہیں ہیں. تو بے لباسی نیچر کے خلاف ہے. آپ خود تجربہ کر کے دیکھو, کسی چڈی پہن کے گھر میں بیٹھو تھوڑی دیر, کوئی دیکھنے والا نہ ہو, آپ تھوڑی دیر میں بے سکون ہو جاؤ گے. آپ پورے کپڑے پہنو ایک دم آپ کو ایک سکون ملے گا آپ کو. تو نیچر, آپ تعلیم کے نام پہ, ماڈرنزم کے نام پہ نیچر سے بغاوت مت کرو. تو ہم جو یہاں بیٹھے ہیں نا, ہم نہیں کہہ رہے وہ بہت پڑھے لکھے, ہم صرف آپ کو یہ سکھا رہے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کی تعلیمات یہ ہے کہ اسلام دین فطرت ہے. جتنی بھی ترقی کر لو فطرت کے خلاف مت چلو. سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. مفتی صاحب بڑا مسئلہ ہو گیا, مکان والد یا والدہ کے کسی کے نام نہیں ہے, لیکن بھائی نے والدہ کی موجودگی میں رہتے نام لیز کروا لیا ہے, اور وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ مکان میرے نام لیز ہے, لہذا اس مکان میں کسی بہن بھائی کا حصہ نہیں ہے. مفتی صاحب میں بھی اسی بھائی کے ساتھ رہ رہا ہوں اور میری 3 بیٹیاں ہیں, میں ہمیشہ پریشان ہوں, مجھے کوئی شرعی حل بتا دیں. اور 2011 میں والدہ کا انتقال بھی ہو چکا ہے, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. مکان نام کرنے سے کبھی کسی کی ملکیت میں نہیں ہوتا, ہینڈ اوور کرنا پڑتا ہے, قبضے میں دینا پڑتا ہے. اور قبضے میں دینے کے لیے ضروری ہے کہ گھر کا سارا سامان باہر نکالا جائے, خود بھی باہر نکل جائیں, پھر بیٹا اس گھر میں اکیلا جائے, دوسرے یعنی جس نے ہینڈ اوور کیا ہے وہ نہ جائے, وہ باہر نکلے اور یہ اس گھر میں جائے, تو اس طرح سے قبضہ مکمل ہوگا. پھر بے شک واپس چلے جائیں سب لوگ. اور اگر اس تکلف سے بچنا چاہتے ہیں تو سامان سمیت پورا مکان کسی کو گفٹ کر دیا جائے, کیونکہ گھر میں قبضہ اسی کا کہلاتا ہے جس کا سامان ہو. گھر میں فرنیچر ماں کا ہے تو قبضہ بھی ماں کا ہے. تو سامان سمیت گھر اگر
قبض دے دیا کہ یہ گھر بھی اور یہ پورا سامان سمیت آپ کا ہے, اور پھر ماں تھوڑی دیر کے لیے گھر سے باہر چلی جاتی اور یہ گھر میں آ جاتا, تو اس کو فزیکلی قبضہ کہتے. جب تک فزیکلی قبضہ نہیں ہوتا شریعت میں اس کو ملکیت ٹرانسفر نہیں ہوتی. دیکھو شریعت کے حکام کچھ اور ہوتے ہیں, قانونی حکام کچھ اور ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے کسی خاتون سے نکاح کیا نہیں ہے لیکن ڈاکومنٹ بنوا لیے, میرج سرٹیفکیٹ, اور کسی قاضی کو لے کے آپ نے نکاح نامہ بھی بنوا لیا, سائن بھی ہو گئے, اور نادرا سے میرج فارم وہ جو سرٹیفکیٹ بھی نکلوا لیا, تو گورنمنٹ کے کاغذ میں وہ خاتون آپ کی بیوی ہے, شریعت میں وہ آپ کی بیوی نہیں ہے. آئی بات سمجھ میں؟ لیکن آپ نے یہ کچھ بھی نہیں کیا, 2 گواہ لائے, قاضی صاحب نے کہا بھائی قبول ہے, اس نے کہا جی قبول ہے, کوئی کاغذ نہیں ہے, شرعی لحاظ سے یہ کیا ہے, آپ کی بیوی ہے. تو اسلام کا بھی ایک ضابطہ ہے, قانون ہے ملکیت ٹرانسفر کرنے کا, کہ جب آپ کسی کو کوئی چیز گفٹ میں دیتے ہو, فری میں گفٹ, ایک تو ہوتا ہے خرید و فروخت کا معاہدہ ہو رہا ہے, فری میں جب کوئی چیز کسی کو دو گے تو شریعت کہتی ہے زبان سے کہنے سے, کاغذ میں کر لکھنے سے, ڈاکومنٹس نام ہونے سے نہیں ہوگا, اس کو پراپرلی آپ کو ہینڈ اوور کرنا پڑے گا, پراپرلی فزیکلی قبضہ دینا پڑے گا آپ کو, چاہے بے شک نام نہ بھی کرایا ہو. اب ایک ابا نے اپنا پلاٹ یا اپنا مکان اپنے بیٹے کو دیا, قبضے میں بھی دے دیا, یعنی مکان سامان سمیت دیا, اور خود گھر سے باہر نکل گئے, دوبارہ پھر گھر میں آ گئے, بیٹے نے ایک دفعہ قبضہ کر لیا اس پہ, تو شریعت میں یہ مکان منتقل ہو گیا. بے شک ڈاکومنٹس میں کس کے نام ہو, باپ کے نام ہو. اب ابا کے مرنے میں مفتی سے پوچھیں گے, مفتی کہے گا بھائی اس میں وراثت جاری نہیں ہوگی, یہ بیٹے کا ہو چکا ہے. لائر سے پوچھیں گے, لائر کہے گا یہ وراثت ہے, سب بچوں کا حق ہوگا اس میں. مفتی سے پوچھیں گے, بولے گا کسی کا بھی حق بولو نہیں ہے, اور عند اللہ حق نہیں ہے. یعنی اب باقی بیٹوں کو معلوم تھا کہ یہ مکان نام ابا کے ہے, مگر ابا ہینڈ اوور کر کے چلے گئے تھے, تو اب وہ کورٹ سے کیس جیت کے مکان تو لے لیں گے, لیکن آخرت میں الٹے لٹکے پہ ہوں گے, کیونکہ آخرت میں کورٹ کا فیصلہ نہیں چلے گا, مفتی کا فتویٰ چلے گا جو اس نے شریعت کی روشنی میں دیا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ اس لیے لا کو بھی بھگتتے رہا کرو, وہ ڈاکومنٹیشن بھی پوری رکھا کرو, لیکن آخرت میں جو ہے نا وہ اسلام نے کیا کہا ہے. تو اگر خاتون نے یہ مکان اپنے بیٹے کے نام کرا دیا لیکن مکمل قبضے میں نہیں دیا, تو یہ بیٹے کی ملکیت میں نہیں ہے, اس میں وراثت میں سب کا حق ہے, جس کے بھی نام پہ نہ ہو, جو اس کا اصل مالک تھا نا اس کے وارثوں میں تقسیم ہوگا. میرا نام العاب, اچھا زین العابدین ہے, العاب الگ سے لکھا ہوا ہے, زین ادھر لکھا ہوا ہے, زین العابدین. میری والدہ کا انتقال ہوا ہے, دعا کر, دل سے دعا, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, آمین. ہمارے کچھ علماء آپ پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ شہرت کے لیے ممبر کا تقدس نہیں رکھا, ہنسی مذاق اور شادی لطیفے دین کو مذاق بنایا ہوا ہے. اللہ ہدایت عطا فرمائے, مجھے نیک صالح دعائیں کیا کریں میرے لیے بیٹھ کے اکیلے میں. وہ میں بتاتا ہوں, میرے شارٹ کلپ لطیفوں والے ہی چلتے ہیں, پورا بیان چلتا نہیں ہے. اب پورے بیان میں کوئی چھوٹی موٹی بات ہوگی تو وہ شارٹ کلپ میں چلا دیں گے لوگ, چلتی وہی چیز ہے مارکیٹ میں. تو جو میرے پراپر آ کے بیان سنتے ہیں, بہت سو کی زندگیاں تبدیل ہو چکی ہیں الحمدللہ. باقی بھائی دنیا میں دین ایک ہی پہ نازل نہیں ہوتا, دین جس سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے وہاں چلے جایا کرو. یہ فلسفہ ہی غلط ہے کہ یہ حضرت ہیں وہ پہنچے ہوئے, ہم تو ہیں ہی نہیں پہنچے ہوئے. آپ کو جہاں اچھا لگ رہا ہے وہاں جاؤ, وہاں بات سنو, کیا خیال ہے. اور میرے لیے تو دعا کیا کرو, اللہ مجھے تمیز سے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مفتی صاحب آپ قرآن تلاوت کرتے ہوئے را اور غین پہ قلقلہ کرتے ہیں, جبکہ اس پہ قلقلہ نہیں ہے, آپ کے مخارج بھی کوئی ٹھیک معلوم نہیں ہوتے. را اور غین پہ تو قلقلہ نہیں کرتا میرے بھائی, آج تک کسی نے کہا. اگر بہرحال آئندہ دوبارہ میں خیال کر لوں گا, دیکھ لوں گا دوبارہ میں. وہ کدھر گیا ہمارا دوسرا قاری صاحب, آئندہ نماز میں اگر کبھی را غین پہ قلقلہ کروں تو بھائی مجھے, وہ ایک قاری صاحب میں ان کو کہہ رہا ہوں, وہ چارٹ مارکیٹ سے, تو مجھے بتا دینا, کوئی اور بھی اگر یہ نوٹ کرے تو ٹھیک کر لوں گا. آج کل جم مخلوط کھل رہے ہیں سارے, اس میں خواتین کے چست اور بیہودہ لباس ہوتے ہیں, اس کے خلاف آواز اٹھائیں. بہت آواز اٹھائی ہے. بات یہ ہے کہ اللہ نے جہنم بنائی ہے نا, سب کو پتہ ہے نا, تو اس میں جانا ہے کہ نہیں جانا ہے. جم والوں کو پیسے کمانے سے مطلب ہے, ان کو پتہ ہے اگر مخلوط جم ہوگا اس میں لوگ زیادہ آئیں گے. حالانکہ وہ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں, بھئی یہ لیڈیز کی ٹائمنگ ہے, یہ ہم یہ تھوڑی کہ نا خواتین کے جم نہ کھولیں. میں تو کہہ رہا ہوں اس زمانے میں بہت زیادہ ضروری ہیں, گھروں میں رہ کے آج کل صحت بیت کسی کی نہیں بنتی. تو لیکن بھائی خواتین کے لیے الگ ٹائم رکھ لو, مردوں کے لیے الگ ٹائم رکھ لو. اور جہنم میں جانے کا شوق ہے 100 دفعہ کھولو. لوگ سمجھتے ہیں ہمیں غصہ آ رہا ہے, تکلیف ہو رہی ہے, ہمیں بہت کوئی اذیت ہو رہی ہے, تو لوگ مولویوں کو چڑھا رہے ہوتے ہیں. بھائی ہمیں, آپ جتنی بڑی گہری چھلانگ لگاؤ جہنم میں, آپ جانو جہنم جانے. اگر آخرت قائم نہیں ہوئی, جنت جہنم برحق نہیں ہے, اللہ کو حساب نہیں دینا ہے, تو انجوائے کرو لائف کو, ہم خود ہی مر کے ختم ہو جائیں گے, کیا خیال ہے. لیکن اگر آخرت ہے نا, اور یقیناً ہے, اللہ نے ایسی پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا ہے, یہ خود بخود کچھ بھی نہیں ہوا اس کائنات میں. آنکھیں لگ گئی نا, ایک آنکھ ایوالو ہو کے نہیں بن سکتی, ایک آنکھ نہیں بن سکتی. کھربوں سال میں بھی جو ایسا کیمرہ لگایا اللہ نے, سب اللہ کی دی ہوئی نعمتیں. اور قرآن کہہ رہا ہے لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, میں تم سے پوچھوں گا قیامت کے دن, ضرور پوچھوں گا.
पैदा करके मैं गाफिल नहीं हो गया हूं। अफा हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, अल्लाह कहते हैं तुम ये समझते थे मैंने तुम्हें बेकार पैदा किया बस एंजॉय करने के लिए। तो जिम बनाओ, मखलूत माहौल हो, उसमें लड़कियां टाइट्स पहन के आएँ, लड़के भी वहां जाएं, जो मर्जी करना है करो, और इससे भी आगे चले जाओ, नाइट क्लब भी खोलो, नाचो, अल्लाह खुद ही देख लेगा। क्या ख्याल है? हम तो बता रहे हैं कि छोड़ेगा नहीं खुदा तुम्हें, क्योंकि कुरान कहता है इन्नल्लाह ला यामुरु बिल फहशा, अल्लाह किसी कीमत पे बेहयाई को पसंद नहीं करता, अल्लाह को नहीं पसंद। अल्लाह ने तब ये में लिबास का हुक्म दिया, औरत को पर्दे का हुक्म दिया, अल्लाह को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान होते थे कि ये बात मानते क्यों नहीं है, तो अल्लाह ने नबी को तसल्ली दी, इन्नमा युअखिरुहुम लियौमिन तशखसु फीहिल अबसार, एक दिन है हिसाब व किताब का, जिस दिन मैंने हिसाब लेना है उससे पहले मैंने लेना नहीं है हिसाब, उससे पहले मैंने इनको अपने हाल पे छोड़ देना है। तो जो मर्जी करो, खवातीन भी जाएं बेहुदा लिबास में, जिम मर्द खड़े में वहाँ करें, और मॉडर्न बनने की कोशिश है। एक्चुअली हम ये छोटी ये मौलवी वाली हमारी सोच नहीं है, तंग जहन नहीं है। मॉडर्न जमशेद मेरे साथ खड़ा हुआ है, वो मुझे थोड़ी देख रहा है, मैं अपनी जॉब एक्सरसाइज करनी हूँ। अंग्रेजों में ऐसा ही होता है, चड्डी पहन के लड़की जॉगिंग कर रही है मशीन पे, तो कोई नहीं देख रहा उसको। ये यहाँ क्या है, यहाँ ये मौलवियों की बातें। तो भाई हम कहते हैं आप कुछ भी ना पहनो यार, आप कुछ भी ना पहनो, अल्लाह नहीं छोड़ेगा। बस हम तो इसलिए बता रहे हैं कि अल्लाह हमसे क़यामत में पूछेगा, जब तुम्हें पता था कि मैंने इसको हराम करार दिया है मर्द और औरत के इस तरह के मखलूत को, तो तुमने मेरा पैगाम पहुंचाया क्यों नहीं? तो हम अल्लाह से बोल देंगे अल्लाह हमने बताया था कि ये अपने लिए जहन्नम की आग खरीद रहे हैं और कुछ भी नहीं है, चंद टके दुनिया के। कुरान की आयत देखो, कुरान कह रहा है तमत्तउ, मजे उड़ा लो थोड़े दिन, फइन्ना मसीरकुम इलन नार, आना तुमने आग की तरफ है, आग, छोटा अजाब नहीं, अल्लाह कहते हैं आग में जलाऊंगा मैं तुम्हें, और उसका हक है कि वो जलाए, क्योंकि उसने इतनी नेमतें दी हैं, तो छोटी मोटी सजा नहीं रखी फिर उसने नाफरमानों के लिए, सीधा सीधा आग रखी है उसने। तो आप जलो जितना आग में जलना है, कोई बात नहीं, पैसा आ जाएगा जिम से आपके पास। तहज्जुद का अफजल वक्त कौन सा है? रात का आखिरी हिस्सा सबसे अफजल है। 3 तलाक के बाद अहले हदीस हज़रात से फतवा लिए जाते हैं, इस हवाले से क्या फरमाएंगे? मामा आदिल यारी, कौन है? आप हैं? अब ये चल तो रही है डिबेट, मेरी डिबेट अभी चल रही है ना, उस पर तो उसी को चलने दें। बहुत से लोग मेरे खिलाफ वीडियोस बना रहे हैं अहले हदीस के, मैं किसी को जवाब नहीं दे रहा, सबको दूंगा इंशाल्लाह जवाब, लेकिन पहले एक जो हमने जिसको फोकस किया हुआ है ना, बड़ी तमीज़ से लेके हम एक चीज़ को चल रहे हैं। जनाब हजरत फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम जनाब मुफ्ती अकराम, आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा कंप्लीट सवाल सुनिएगा जी। हमने नमाज कैसे पढ़नी है? कोई अकामत से पहले खड़ा कर देता है, कोई अकामत के बीच में खड़ा कर देता है, कोई बोलता है सूरह फातिहा से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ो और सूरह फातिहा के बाद बिस्मिल्लाह पढ़ो, कोई बोलता है इमाम के पीछे भी फातिहा पढ़नी है, कोई बोलता है जी 2 रकात जब दूसरा सजदा करने के बाद थोड़ी देर के लिए बैठो फिर खड़े हो, कोई बोलता है नहीं जी डायरेक्ट खड़े होना है। तो मैं हूँ बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब, ठीक है, तो मुझे प्लीज़ बताइए कि मुझे करना है। एक फ़िक़ा को फॉलो करें तमीज़ से, ये मसाइल सहाबा में भी थे इख्तलाफी, उसके बाद फ़िक़ा मुरतब हो गए, उम्मत ने एक को फॉलो किया और दूसरे को भी ठीक समझा। तो जो एक मुरतब फ़िक़ा है पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में फ़िक़ा हनफी राइज है, तो बस तमीज़ से उसको फॉलो करें, दलील हर एक के पास है इस मसले में, और दूसरे पे एतराज़ न करें। समझ में आ रही है बात? भाई दोनों नमाजें नबी से साबित हैं, अब तरजीह में इख्तलाफ है कि ज़्यादा बेहतर नमाज कौन सी है, बाज़ सहाबा ने इसको तरजीह दी, बाज़ ने उसको तरजीह दी, तो आप एक को फॉलो करें। जो ये कह रहे हैं ना यही वाली सही है दूसरी गलत है, वो 100% गलत है। समझ आ रही है बात? तो एक फ़िक़ा जो प्रॉपर जिस मुल्क में राइज है उसको फॉलो करना चाहिए, 1.5 ईंट की अलग मस्जिद नहीं बनानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं मक्का में जॉब करता हूँ, तो वहाँ पे मैंने एक चीज़ देखी है कि बहुत से लोग डायरेक्ट आ जाते हैं, हालांकि मक्का में कहा गया है कि आपने ihram की हालत में दाखिल होना है। तो बहुत से लोग वहाँ पे जॉब करते हैं, जैसे टैक्सी वाले हैं, और काम के सिलसिले में मक्का से मदीना जाना होता है, बीच में मिकात पड़ती है, तो काम वालों के लिए कुछ गुंजाइश है कि मक्का में अगर दाखिल होएं तो बाद में उम्रा कर सकें। जैसे कुछ लोग पाकिस्तान से जाते हैं बीमार हैं, तो मिकात बीच में आती है, तो बाद में जाके उम्रा कर सकते हैं। देखें, जो लोग भी मीकात के बाहर से मक्का आएंगे, मीकात है ना, चारों तरफ है मीकात, इराक़ वालों के लिए अलग है, पाकिस्तान वालों के लिए अलग है, और यमन के लिए अलग है, और ताइफ वालों के लिए अलग है, मदीना वालों के लिए अलग है। तो जो भी मीकात क्रॉस करेगा बाहर से, यानी मीकात के बाहर से, और क्रॉस मक्का जाने के लिए करे, वो कोई यहाँ से जद्दा जा रहा है उस पर ihram बांधना ज़रूरी नहीं, अगर उसकी नीयत जद्दा की है, बेशक ये नीयत हो के बाद में उम्रा भी कर लूँगा, लेकिन यहाँ से नीयत जद्दा की कर रहा है, उस पर ihram बांधना ज़रूरी नहीं है। लेकिन जो डायरेक्ट यहाँ से मक्का जाएगा, तो शरीयत में लाजिम है कि वो ihram के बग़ैर मीकात क्रॉस नहीं कर सकता, और उम्रा लाजमी है उस पर। उसके बाद वो
احرام سے باہر نکلے گا سر منڈا کے. مکہ عام شہروں کی طرح کا ایک شہر نہیں ہے, وہ اللہ کا گھر ہے. جیسے آپ اپنے گاؤں میں جب باہر سے آتے ہو سب سے پہلے اپنے ماں باپ سے جا کے ملتے ہو, اپنے دادا دادی سے ملتے ہو, بعد میں جا کے دوستوں سے ملتے ہو. آپ 1 سال کے بعد آئے اور ڈائریکٹ آپ چلے گئے ماموں کے گھر اپنے ابا کو چھوڑ کے. تو اللہ کہتا ہے یہ مکہ بلد اللہ ہے, اللہ کا شہر ہے. جو بھی مکہ آئے گا سب سے پہلے میرے گھر پہ پراپر طریقے سے حاضری دے گا. اصل مسئلہ تو یہی ہے. لیکن جو لوگ ٹیکسی والے ہیں نا, صبح و شام ان کے 10 دفعہ آنا جانا ہے, ان کے لیے وہاں سعودی علماء نے فتویٰ یہ دیا ہے کہ حرج کی وجہ سے ان کو گنجائش دی ہے کہ وہ عمرہ نہ کریں. لیکن جاب والے کے لیے یہ گنجائش نہیں ہے. جاب والا تو 2 مہینے میں یا 1 مہینے میں 1 دفعہ جا رہا ہے نا, صبح شام آنا جانا تھوڑی ہے اس کا. اس لیے جاب والا جب بھی مکہ جائے گا تو پہلے وہ عمرہ کرے گا, اس کے بعد اپنے مکہ ہے نا, وہ عام شہروں کی طرح کا شہر نہیں ہے وہ. اور اگر کوئی ایسا ہے کہ پیر میں تکلیف ہے, وہ پاکستان سے سعودیہ گیا ہے, نہیں, احرام کی حالت میں ہی جانا پڑے گا. وہاں پہ ہم نے کچھ لوگوں سے سنا ہے وہ کہتے ہیں وقف کی اجازت ہے ہمیں کہ ہم بعد میں عمرہ کر لیں گے. ہاں یہ ہے کہ اس پہ بعد میں قضا کر لے, وہ عمرہ واجب ہو جائے. میقات جو اس نے کراس کیا نا بغیر احرام کے, اس پہ دم واجب ہو جائے گا اس کے اوپر. ٹھیک ہے. اور وقف کرنے کا, لیکن اگر قضا کر لیتا ہے بعد میں عمرہ پھر کچھ بھی نہیں ہے. جیسے میں ابھی مکہ جاتا ہوں, میں اس کو وقف کر لیتا ہوں, بعد میں عمرہ کر سکتا ہوں. کیا وقف کر لیتے ہیں, میں سمجھا نہیں. وہاں پہ کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہم مکہ میں آ رہے ہیں, مصروفیات کی وجہ سے عمرہ نہیں کر پاتے ہم, تو ہم نے اس کو وقف کر لیا ہے, بعد میں میقات جائیں گے مدینہ یا طائف کی میقات میں واپسی آ کے عمرہ کر لیں گے میقات سے. دیکھیں عمرہ تو ہو جائے گا, وہ جو قضا عمرہ تھا وہ ہو جائے گا, لیکن گناہ ہوگا کہ میقات بغیر احرام کے کوئی کراس. صدقہ وغیرہ اس کا دے کے نہیں. جزاک اللہ. تو آپ جاب جب شروع ہونے والی ہے اس سے 1 دن پہلے چلے جایا کریں. اچھا یار اس بہانے عمرہ ہو رہا ہے, اللہ کا گھر کی زیارت ہو رہی ہے. السلام علیکم. اچھا وعلیکم السلام. میرا سوال یہ تھا کہ میں ایک پراپرٹی ابھی پرچیز کر رہا تھا, تو اس کے پاس میرے پاس تھوڑی سی اماؤنٹ اس کی کم پڑ رہی تھی, تو مجھے پوچھنا یہ تھا کہ اسلامک بینکنگ کے ذریعے اگر میں کوئی پراپرٹی پرچیز کرتا ہوں تو ہمارا جائز ہے, جائز ہے, کر سکتے ہیں اس کے تھرو. ٹھیک ہے, سوال. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایک سوال یہ ہے کہ آفس میں اچھے مذاق بھی ہوتے ہیں اور برے مذاق بھی ہوتے ہیں. زیادہ تر تو برے ہی مذاق ہو رہے ہوتے ہیں آفسوں میں. اب جب دین کا کوئی احکام پتہ ہو اور احکام بتانا ہو لیکن سامنے ہمیں پتہ ہو کہ وہ بیزار ہو جاتے ہیں. نہیں بتانا چاہیے. دینی بات کرنے کے لیے جب تک سوٹیبل ماحول نہ ہو بالکل نہیں کرنی چاہیے بات. اس کا پھر مذاق بنتا ہے, تماشا بنتا ہے اس بات کا. السلام علیکم. مفتی صاحب, دوسری رکعت میں سجدے میں جب آپ تھے تو وہ مائک بند ہو گیا تھا. جب آپ سجدے میں تھے دوسری رکعت میں تو مائک بند ہو گیا تھا. کافی سارے لوگ آخری والی صفوں میں وہ سجدے میں رہ گئے اور تشہد میں بیٹھنے کا موقع ہی نہیں ملا. جب آپ قیام میں کھڑے ہو گئے تو پتہ چلا. تو تشہد میں بیٹھنا چاہیے تھا ان کو. بالکل بھی نہیں پتہ چلا. جب آپ پھر نماز ان کو لوٹانی پڑے گی. نماز لوٹانی. تشہد میں اتحیات پڑھنا ضروری ہے بیٹھ کے. السلام علیکم. وعلیکم مفتی السلام. صاحب یہ جو کمپنی والے انشورنس دیتے ہیں یہ الاؤ ہوتی ہے؟ دیکھو انشورنس تو جائز نہیں ہے, جوا ہے. لیکن کمپنی والے انشورنس دیتے ہیں, اس کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں. یا تو آپ سے کہیں کہ آپ یہ اسکیم لیں, یہ جائز نہیں ہے. یا وہ خود انشورنس کمپنی سے ایک معاہدہ کرتے ہیں اور آپ کی سیلری میں سے پیسے کاٹ کے وہاں دیتے رہتے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں وہ سیلری آتی نہیں ہے. تو یوں کہا جائے گا کہ کمپنی ایک ناجائز ایگریمنٹ کر رہی ہے انشورنس کمپنی کے ساتھ. لیکن آپ کے لیے علاج کی سہولت اٹھانا اس لیے جائز ہوگا کہ کمپنی نے آپ کو علاج کی ایک سہولت دی ہوئی ہے اور وہ سہولت بذات خود ایک جائز سہولت ہے. اب کمپنی کا انشورنس کمپنی کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہو رہا ہے وہ آپ کا ہیڈک نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آپ یہی سمجھو گے کہ مجھے جو کمپنی تنخواہ دے رہی ہے اسی تنخواہ میں کمپنی مجھے علاج کی سہولت بھی دے رہی ہے, تو آپ کے لیے اس میں علاج کرانا جائز ہوگا. باقی کمپنی کا یہ, اس کی آسان مثال آپ کو بتاتا ہوں. آج ایک صاحب آئے کہ میں نے شیئرز خریدے ہوئے تھے کسی کمپنی کے, تو اس کمپنی نے بینک سے لون لے لیا ہے, تو کیا میرے اب شیئرز کی آمدن حرام ہو گئی ہے؟ بڑے ٹینشن میں تھے. میں نے کہا نہیں, آپ کی آمدن کیوں حرام ہو گئی بھائی؟ کمپنی کے جو آپ نے شیئر خریدے ہیں وہ کمپنی کے پروڈکٹ تو جائز چیزوں کی پروڈکٹ ہے نا, وہ صابن کی کوئی کمپنی ہے, شیمپو کی کمپنی ہے, جو بھی کمپنی ہے. اب اس کمپنی نے بینک سے لون لے کے ناجائز کام تو کیا ہے, لیکن اس سے آپ کی آمدن کیسے حرام ہو گئی؟ آپ کو جو پروفٹ مل رہا ہے وہ تو آپ کے شیئر کے حساب سے اس صابن پہ, شیمپو پہ, جو بھی چیز ہے وہ مل رہا ہے نا. تو کمپنی کا جو عمل ہے وہ اپنی جگہ ناجائز ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں وہ سودی رقم شامل ہو گئی. سودی رقم اس میں شامل نہیں ہوئی ہے. سودی رقم تو یہ کمپنی بینک کو دے گی, سود تو بینک کو دے گی, بینک سے لے تھوڑی رہی ہے, سود دے رہی ہے. تو بعض دفعہ ایک عمل بہرحال ناجائز ہوتا ہے, لیکن اس کی وجہ سے وہ پورا کام ناجائز نہیں ہو جاتا. اب یہی مفتی کا کام ہوتا ہے کہ وہ تجزیہ کرے کہ کس حد تک اس میں حرام شامل ہو رہا ہے. تو اگر آپ کو کمپنی ایک سہولت دیتی ہے علاج کرانے کی, تو آپ کا معاملہ ڈائریکٹ کمپنی سے, آپ اس علاج کی سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے کمپنی کے ساتھ کوئی ناجائز ایگریمنٹ
नहीं किया। बाकी कंपनी जो इंश्योरेंस कंपनी के जरिए करा रही है वो कंपनी का हेडेक है। इसकी और आसान मिसाल, मिज़ान बैंक पे अक्सर लोग एतराज़ करते हैं कि हम जब बैंकों से गाड़ियाँ लेते हैं तो ये गाड़ियाँ बैंक जो है तकाफुल से इंश्योर्ड करा लेते हैं, और मैं तो तकाफुल को जायज़ नहीं समझता। तो ये तो जायज़ नहीं है। मैं कहता हूँ भाई ये आपका हेडेक नहीं है, आपका बैंक से गाड़ी के लेन देन का जो मामला हो रहा है रेंट पे वो आपका है। अब उसने उस गाड़ी को सिक्योर करने के लिए इंश्योरेंस कंपनी से क्या मुआहदा किया वो आपका हेडेक नहीं है। इसकी मिसाल है, किसी ने घर आपको रेंट पे दिया, घर भी हलाल है लेकिन घर सिक्योर कर दिया उसने इंश्योरेंस कंपनी से, कोई ऐसा होता नहीं है लेकिन फ़र्ज़ कर लो, तो आपका थोड़ी मामला उस घर के साथ नाजायज़ हो जाएगा, आपका तो जायज़ ही रहेगा मामला उसके साथ। तो कंपनी अगर आपको इंश्योरेंस कंपनी से इलाज करवाती भी है ना, आपका डायरेक्ट इंश्योरेंस कंपनी से कोई मुआहदा नहीं है, तो कंपनी से आप सहूलत ले सकते और एक और सवाल ये, आपको वैसे इलाज की ज़रूरत क्या पड़ गई, आप तो फिटफाट माशाल्लाह। नहीं वो ज़रा बेगम वो होती है ना डिलीवरी वगैरह, बेगम को इलाज केसेस चाहिए। में डिलीवरी वगैरह के केसेस। सर सवाल ये कि जब मर्द औरत को तलाक दे देता है, उसके एक बच्चा हो 2 बच्चा हो, तो वो शरीयत के मुताबिक कितना उसको अपने बच्चों करने का शरीयत उसको हुक्म देती है? अपनी इस्तिताअत के बक़दर। कुरान कहता है कि वो अलल मौलूद लहू, क्या है, अलल मूसी क़दरुहु व अलल मुक़तिरी क़दरुहु। गरीब आदमी गरीबों वाला नान नफ़क़ा देगा, मालदार आदमी मालदारों वाला नान नफ़क़ा देगा। कितने साल तक जब मियाँ बीवी में डिवोर्स होती है तो बच्चे 7 साल तक माँ के पास रहते हैं, बेटा और बेटी 9 साल तक, और हर हफ्ते बाप से मिलते रहेंगे। और जब बेटा 7 साल का हो जाए तो फिर बाप के पास आएगा, और बेटी जब 9 साल की हो जाए तो बाप के पास आएगी, और फिर हर हफ्ते माँ से मिलती रहेगी। लेकिन आजकल ऐसी कोई कहानी नहीं है। समझ आ रही है बात? आजकल अगर डिवोर्स हो गई, बेगम तो गई, बच्चे भी मार्केट से शॉर्ट। आखिरी सवाल ये है कि एक मेरे पड़ोसी हैं और एक मेरे मामू के बेटे हैं, सही है, उन्होंने तलाक दे तो दी, लेकिन उन्होंने अहले हदीसों से फतवा लेके वो दोबारा एक हो गए। तो लेकिन अब वो ये इस बात पे वो बोल रहे हैं कि हमने बच्चों की खातिर हम एक हुए हैं, तो बच्चों की खातिर थी तो तलाक देनी नहीं चाहिए थी ना। कैसा मामलात रखना चाहिए? नहीं, बिल्कुल जायज़ नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ 3 तलाक़ें देने के बाद अगर कोई इस्लाम को फॉलो करता है, मसलक परस्ती में अंधा नहीं हो गया, वो इस्लाम को फॉलो करता है, तो इस्लाम में सिर्फ एक राय है, सिर्फ एक राय। इस्लाम सहाबा का नाम है, तमाम सहाबा ताबईन का इत्तिफाक है इस मसले पर। एक ज़ईफ़ हदीस भी नहीं है जिससे पता चलता हो कि रुखसती के बाद इकट्ठी 3 तलाक़ें एक होती हैं। ये मसला पुराने ज़माने में तो कोई सुनना गवारा नहीं करता था, और पहले ज़माने में अगर कोई मुफ्ती फतवा देता गवर्नमेंट उठा के जेल में डाल देती कि क्या कहाँ से लाया ये नई चीज़। ये तो अहले हदीसों ने प्रोमोट किया है इसको, और इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने प्रोमोट किया है इसको 7वीं-8वीं सदी हिजरी में। तो इसलिए कोई इस्लाम को फॉलो कर रहा है तो 3 तलाक़ों के बाद कोई गुंजाइश नहीं है, इसमें मसलकी बहस ही नहीं है, इसमें हनफी शाफी का पट्टा नहीं है। हनफी शाफी इख्तलाफ तो वहाँ होते हैं जहाँ दोनों तरफ दलाइल होते हैं, इसलिए इसमें कोई फट्टा ही नहीं है सिरे से, ये बनाया गया फट्टा बाद में। तो उनको अल्लाह के अजाब से डराएं और बोलें अलहदगी इख्तियार कर लें फ़ौरन, साथ रहने की जात नहीं। अगर फिर भी रहते हैं आप बाइकआउट करें उनसे, नहीं मिले उनसे। अस्सलाम वालेकुम। सरकारी मुलाजिम का जीपी फंड कटता है उनकी तनख्वाहों से, और साल भर प्रॉफिट के बाद मिलता है, वो सूद नहीं है, जायज़ है। जो तनख्वाह आपके हाथ में ही नहीं आई है ना, तो आप उसके मालिक नहीं बने हो। सूद ये होता है कि आप अपने पैसे किसी को दो और मशरूत मुआहदे के तहत उससे प्रॉफिट लो। ये तनख्वाह आई नहीं आपके हाथ में, ये आप मालिक ही नहीं हो। ये कंपनी आपको देर से तनख्वाह देगी और इजाफे के साथ देगी, तो दैन है ही नहीं ना, दैन कर्ज ही नहीं हुआ अभी उसके ऊपर, तो ये कर्ज जर्रा नफन में दाखिल नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मतलब जब किसी की औलाद नहीं हो, बच्चा गोद लेने के बाद जो है ना लोग उसका नस्ब चेंज कर देते हैं। नहीं, हराम है, बिल्कुल हराम है। गोद लेने वाले बच्चे में बल्दियत तब्दील नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, बस बहुत बड़ा गुनाह है। जो ओरिजिनल बाप है उसी का नाम आएगा। अगर ओरिजिनल बाप का पता नहीं है, कोई गुमशुदा बच्चा है, तो सरपरस्ती में अपना नाम डाल सकते हो, बस बाप की जगह फिर भी नहीं डाल सकते। दूसरा सवाल ये है कि मेरी शादी हुई थी, 3-4 महीने बाद मेरी इंतकाल हो गया था, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। तो मैंने उनको हक मेहर नहीं 50,000 लिखा था, लेकिन उसके बाद मैंने हक मेहर सदका कर दिया था। वारिसों को देना चाहिए था ना। आपके सास ससुर जिंदा हैं? नहीं, वो जिंदा नहीं। आपकी वाइफ की डेथ के बाद सास ससुर का इंतकाल हुआ है, पहले हो चुका था? पहले हो चुका था। अच्छा, आपके बेटा है कोई? बेटा नहीं। 4 बेटे हैं? मेरा नहीं है बेटा। बेटियां हैं? नहीं। औलाद ही नहीं है? औलाद ही नहीं, 3 महीने बाद इंतकाल हो तो गया। आपकी वाइफ की बहन भाई हैं? जी, बहन भाई हैं। हाँ, तो फिर वो वाइफ के बाद जो है उसमें से आधा 25,000 आपका हिस्सा था, बाकी 25,000 अपने साले सालियों में तकसीम कर दें जाके। लेकिन मैंने उनसे मुलाकात की थी, मैंने कहा था भाई जो इनका हिस्सा बन रहा है मैं आपको देना चाह रहा हूँ, उन्होंने इनकार कर दिया। बस इनकार कर दिया तो खा जाओ। फिर उसके बाद मैंने सदका कर दिया। सदका क्यों कर दिया? बस वो फिर आपका हो गया। चलो कर दिया, अच्छी बात है, अच्छी बात है। चलो मेरे बोई
हाँ भैया मेहर से रुखसती से पहले हक महर में क्या लग सकता है हक महर में नेमो ने हाँ रद्द बदल हो सकता है बिल्कुल, तो कुरान में साफ है वला जुनाह अलैकुम फीमा तराज़यतुम मिन बादिल फरीज़ा, अल्लाह कहते हैं महर मुतय्यन करने के बाद कोई हरज नहीं है, उसमें डबल भी कर सकते हो आधा भी कर सकते हो मियाँ बीवी की मर्जी से। जी 50,000 बोला वो हो गया थे, लेकिन सास का जो है दोबारा होगा और उसके ऊपर जो है हक महर निकाह दोबारा होगा, मतलब तजदीद निकाह होगा। नहीं वो वैसे ही होता है दुनिया को दिखाएं, असल निकाह वो जो पहला था वो हो गया वही महर है। अब दोनों की मर्जी के बगैर उसमें कमी बेशी नहीं हो सकती। आखिरी सवाल यार, वो फिर पूरा बयान हो जाएगा, मुझे कहीं जाना है। वो एक आए एक वकील है, बहुत उठ पटांग बातें कर रहा है और बस भी क्या बोलूँ मैं, नहीं अगर बहुत लंबा बयान हो तो आपको पता है ये, हाँ वो अगले हफ्ते इंशाअल्लाह सल्लू अलल हबीब। आखिरी सवाल बस ले लेते हैं, सच्ची मुच्ची का आखिरी सवाल, सच्ची मुच्ची का आखिरी सवाल कोई है भाई किसी के जहन में? वो भाई पूछ रहा है, वो भाई सच्ची मुच्ची का आखिर, यार वो गाड़ी को मोड़ के रखे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब रसूलुल्लाह और खुलफाए राशिदीन की ज़िंदगी पे कुछ किताबों का बता दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे? जी और खुलफाए राशिदीन की भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे एक बड़ी अच्छी किताब है अर्रहीकुल मख्तूम, है अहले हदीस आलिम की लेकिन किताब जानदार है। और खुलफाए राशिदीन? खुलफाए राशिदीन पे तो बहुत सारी किताबें। अब हम असल में खुलफाए राशिदीन की सीरत इस तरह किताबों से नहीं पढ़ते, हम तो डायरेक्ट जो असल माखज़ है ना किताबों का, जो अरबी किताबें हैं डायरेक्ट हम वहाँ से लेते हैं कोई, तो इसलिए हमें उर्दू किताबों का इस बारे में नहीं पता ज़्यादा, लेकिन हैं बहुत सारी। आप नेट पे आप तो हर चीज़ इतनी है कि आप सीरत अबू बकर नेट पे लिखें आपको बहुत कुछ मिल जाएगा उस पर।